वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सारे भाई ठीक ठाक होंगे। आपका अपना भाई डॉक्टर अवैस फ़िरक और आप देख रहे हैं अवैस फ़िरक यूट्यूब चैनल। आज की जो वीडियो है वो हमारे किसान भाइयों के लिए, जो देहाती फार्मर है उनके लिए बड़ी इन्फॉर्मेशन वाली होने वाली है, तो इसलिए वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहिएगा। और जिन भाइयों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को दबा लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके बआसानी सबसे पहले। और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर भी किया करें। किसी एक का हमारी एक वीडियो से फ़ायदा हो गया तो हमारा चैनल बनाने का जो मकसद है ना वो अल्हम्दुलिल्लाह पूरा हो जाएगा। इसमें आज हम लोग बात करेंगे गाय पे। हमारे मोस्टली जो देहाती एरिया के फार्मर हैं उनका एक ही कहना है कि गाय जो है ना उसको नहलाना नहीं चाहिए। मैं तकरीबन कोई 10 साल से फील्ड वर्क कर रहा हूँ। 10 साल के करियर में मैंने ये चीज़ फार्मर की देखी है कि फार्मर का सिर्फ यही कहना है कि गाय पे जो है ना वो अगर एक छींट भी पानी की पड़ गई ना तो जनाब उसने दूध देना कम कर देना है, या उसने बीमार हो जाना है, या उसके अंदर हीट स्ट्रेस हीट स्ट्रोक हो जाना है। बेसिकली मैं कल के दिन में ये जज्बात में आके मैं थोड़ी सी वीडियो बना रहा हूँ कि मैंने कल के दिन में जो है ना वो 10 गाय लोगों की, अच्छी गाय वो बैठी देखी हैं, जो ना खड़ी हो रही हैं ना खाना पीना भी छोड़ गई हैं। और भी जो है ना वो उनमें से कल एक गाय मैं देख के आया हूँ। मैं एक ज़िम्मेदार, उसी ज़िम्मेदार से मैं मिला हूँ, तो उसको मैंने ये बोला कि आपकी गाय जो है ना वो गर्मी की वजह से बैठ गई है, गर्मी के स्ट्रेस की वजह से। इसकी मेडिसिन इसका हल नहीं है, इसको सिर्फ आप नहलाएं, इससे इसका हल हो जाएगा। लेकिन उस बंदे ने आगे से मुझे जो जवाब दिया उसने बोला कि डॉक्टर साहब इसको मेडिसिन लगाएं। मैंने तो फिर उससे इजाज़त मांग ली। मैंने कहा मैं मेडिसिन नहीं लगा सकता, किसी और बंदे को बुला के आप मेडिसिन करवा लें इसको। बेसिकली उसका जो हल था ना वो कोल्ड थेरेपी था। उसको हम लोगों ने पानी देना था, पानी से नहलाना था, उसका टेम्परेचर तोड़ना था पानी के ज़रिए, फिर जानवर ने रिकवरी की तरफ आना था। आज मुझे उसकी कॉल आई है कि डॉक्टर साहब कल मुझसे ये गलती हो गई, आपने नहलाने का बोला था, मैं मेडिसिन करवा बैठा हूँ तो गाय मेरी जो है ना वो ज़ाया हो चुकी है। ये मैसेज मेरी स्पेशल उन भाइयों के लिए है जो कहते हैं कि गाय को नहलाना नहीं चाहिए। कि मतलब आपको मैं सारी स्टोरी बता चुका हूँ पहले वीडियो में। तो आज हम लोग एक और फार्म पे आए थे, वहाँ पे आके हम लोगों ने सारा केस देखा गाय का। गाय बहुत ज़्यादा, इतनी ज़्यादा गाय ज़ुबान बाहर निकाल के गर्मी कर रही थी और बहुत परेशान थी। तो उस गाय को हम लोगों ने अभी नहलाना शुरू करवाया है। तो नहलाने का जो सही तरीका है वो भी आपको बताते हैं जी। जिस तरीके से हम लोग गाय को अभी नहला रहे हैं आपको दिखाते हैं कैसे नहलाना है गाय को, किस तरीके से गाय जो है ना गर्मी कम करेगी। हमारे मोस्टली जिनके पास 3 जानवर हैं, 5 जानवर है या 10 जानवर है और 2 या 3 या 5 गाय हैं, वो बंदे इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं कि जी गाय को नहलाना नहीं चाहिए। जिस बंदे ने 500 गाय रखी है वो ज़हनी तौर से पागल नहीं हो सकता। जिस बंदे ने इतनी इन्वेस्टमेंट कर ली है, बिग इन्वेस्टमेंट, हमसे इम्पोर्टेड रखी है, हमसे अच्छी रखी है, उनको 24 घंटे नहला भी रहा है और दूध भी वही ले रहा है। जो सर्दियों में गाय दूध दे रही थी आज गर्मी में भी वही गाय दूध उतना ही दे रही है जितना उसकी सर्दी में दे रही थी। तो हम लोगों ने गर्मी से ना बचा पाए हैं जानवर गाय को, ना जो है ना वो जानवर से दूध पूरा ले पाए हैं। या तो दूध से सूख गई है या जिस्म से सूखना शुरू हो गई है। हमारा बाद में हमारे पास जवाब ये होता है फार्मर का, जी गर्मी आ गई है, गर्मी की वजह से जनाब इसने खाना छोड़ दिया है, इस वजह से जो है ना ये कमज़ोर हो गई है। बहरहाल भाइयों से गुजारिश है कि गाय को नहलाएं आप। जिस बंदे ने 500 गाय, जैसा मैंने पहले बोला, जिस बंदे ने 500 गाय रखी है अपने पास, वो बंदा जो है वो इस चीज़ को कभी जो है ना फार्म पे अप्लाई नहीं करेगा। वो नहलाना छोड़ दे 500 गाय को। अगर गर्मी की वजह से 1-1 किलो भी गाय दूध कम करना शुरू कर दे तो समझ ले 500 किलो तो एक टाइम का उड़ गया ना, मतलब दो टाइम का जो है ना 1000 लीटर। तो 1000 लीटर दूध पैदा करने के लिए गर्मियों में पूरे गांव के पूरे जानवर भी दूध देने लग जाएं तो 1000 लीटर दूध नहीं बनाते। जो हम लोगों ने फील्ड में देखा है वो आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो हमारे फार्मर ये कहते हैं जी, अब आपको वो गाय दिखाते हैं जो गर्मी अब सिर्फ नहलाने की वजह से गर्मी करनी छोड़ गई है। जो सुबह से मुझे इस चीज़ से कॉल करके बुला रहे थे कि जनाब हमारी गाय गर्मी की वजह से बैठ गई है, अब उठ नहीं रही। वहाँ पे थोड़ा सा सर में पानी डाला है, उसके बाद आके नहलाना शुरू कर दिया है। अब आपको दिखाते हैं हम लोग गाय वो जिसको हम लोगों ने नहलवाना शुरू किया है, और उसके जिस्म में से जो गर्मी है ना, गाय को आप नहलाएँ, उसके नहलाने का जो तरीका है वो आपको करीब जाकर दिखाते हैं हम लोग। और गाय को आप कोशिश करें दिन में 4 से 5 बार नहलाएं आप। गर्मी की वजह से अगर जिस्म पे पसीना आ गया जानवर के, पसीना आने की वजह से ऊपर मिट्टी भी आके गिर रही है, गोबर भी लग रहा है जनाब, जानवर जो है वो
اتنا الجھن محسوس کر رہا ہے کہ اس کو جو ہے نا وہ نہ سکون سے کھا پا رہا ہے نہ پی پا رہا ہے، ہم لوگوں نے جناب اس کو کہہ دینا اس کو نہلانے کی ضرورت نہیں ہے، گائے کو نہلا دیا یہ ختم کر جائے گی وہ ختم کر جائے گی۔ ان چیزوں سے میری آپ سے ریکویسٹ ہے، اپنی گائے کو آپ نے اگر بچانا ہے، میں بہت سارے آپ کو ایسے فارم بتا سکتا ہوں جن کی گائے ہم لوگوں نے نہلوانا شروع کی ہے، وہ بندے آج کہہ رہے ہیں جی ہم تو آج سمجھ لے کہ گائے سے دودھ لے پائے ہیں، آج گائے کی صحت بہتر لے پائے ہیں، آج گائے نے پوری خوراک کھائی ہے۔ تو مہربانی کریں اپنی گائے کو نہلائیں لازمی، اور آپ کو اب دکھاتے ہیں جی نہلانے کا طریقہ کس طریقے سے ہم لوگوں نے اس گائے کو نہلانا شروع کیا ہے۔ جی آئیں جی، یہ جناب اب آپ کو طریقہ بتا رہے ہیں کیسے نہلا رہے ہیں گائے کو۔ گائے کو سب سے پہلے جو ہے نا گائے کے سر میں پانی ڈالنا ہے، سر میں پانی ڈالنے کے بعد اس کے ہوانے میں اڈر میں پانی ڈالنا ہے۔ بھائی آئیے گا ذرا، یہ جناب یہاں پہ سائڈوں پہ جو ہے نا یہاں پہ لے کے جائیں اندر پائپ اس جگہ سے، یہاں پہ اگر جانور کے آپ پانی ڈالیں گے اس سے کیا ہوگا آپ کے جانور میں، سب سے پہلے تو اس کے جو باڈی کا مین ہیٹ والا مطلب جگہ ہے نا وہ جو ہے نا اس کا ہیٹ کم ہو جائے گی، تو گائے جو ہے نا وہ آپ کی کچھ ریلیکس ہونا شروع ہو جائے گی۔ یہ صحیح گائے کو نہلانے کا طریقہ ہے۔ ہمارے فارمر جو ہے نا ڈائریکٹ سر میں پانی کے بجائے جو ہے نا جسم پہ پانی ڈال دیتے ہیں، جسم پہ پانی ڈالنے کی وجہ سے گائے اور زیادہ گرمی کرنی شروع کر دیتی ہے۔ یہ وہی گائے ہے جس کو میں بتا رہا تھا وہاں پہ کھرلی پہ جو ہے نا وہ ہانپ رہی تھی بہت زیادہ، اب پانی پہ لے کے آئے ہم لوگ اور صاف صوف کروائی ہے یہ انشاءاللہ تعالیٰ۔ صبح اس نے دودھ بھی بہتر کرنا ہے، اپنی ہیلتھ جو ہے نا وہ بھی امپروو کرنا شروع کر دینی ہے۔ اس کو کم از کم دن میں جو ہے نا وہ ہم لوگ 5 سے 6 بار نہلایا کریں گے۔ جو نہلانے کا صحیح طریقہ ہے جانور کو وہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اس کے بعد کوئی 5-10 منٹ آپ نے سر میں پانی ڈالنا ہے، پھر ہوانے میں پانی ڈالنا ہے، اس کے بعد سارے جسم پہ آپ پانی ڈال سکتے ہیں۔ اس سے جانور کا جو ہے نا وہ ہیٹ سٹریس جو ہے نا اور کم ہو جائے گا، پھر وہ کھانا پینا سٹارٹ کر دے گی اور اچھے طریقے سے خوراک کو کھائے گی۔ باقی جو ہے وہ نہلانے کا جو میں آپ کو بتا رہا تھا ٹائمنگ اس کی کوشش کریں پہلے ٹائم پہ آپ نے جب صبح فرسٹ ٹائم نہلانی ہے تب 4 سے 5 یا 6 بجے کے درمیان آپ نے نہلانی ہے۔ اس کے بعد آپ 10-11 بجے سر میں پانی ڈال کے ایسے اڈر میں پانی ڈالیں، پھر سارے جسم پہ پانی ڈال دیں، پھر اس کے بعد 2-3 بجے کے قریب، لیکن ایسے نہیں نہلانا کہ جانور جو ہے نا وہ اندر چھاؤں میں باندھا ہوا ہے، سامنے چھاؤں میں باندھا ہوا ہے، چھاؤں سے آپ نکالیں تو لا کے ہم لوگ ایسے کر کے دھوپ میں کھڑا کر لیں، دھوپ میں کھڑا کر کے ہم لوگ اس کا نہلانا شروع کر دیں۔ یہ کام بالکل نہیں کرنا۔ اور اس کے بعد نہلانے کے بعد ہم لوگوں نے چھت والا پنکھا جو ہے نا وہ نہیں چلانا اپنے پاس۔ اگر پنکھا چلانے کی ضرورت پڑتی ہے تو پھر سائیڈ والا زمینی پنکھا جو ہے نا اس کو ہم لوگ چلائیں۔ چھت والا پنکھا اس لیے ہم لوگوں نے نہیں چلانا کہ ہمارا جو جانور ہے نا وہ نہانے کے بعد جو ہے نا جسم اس کا نارمل ہوا ہوگا، ٹمپریچر نارمل ہوگا، اس کے بعد جو ہے وہ ہم لوگوں نے پنکھے کے نیچے باندھنا ہے۔ پنکھے کا جو گوبر کی گیسیں ہیں، میتھین وغیرہ، وہ بہت ہلکی ہوتی ہیں، وہ چھت کی جگہ لیتی ہیں، اوپر جا کے چھت کے ساتھ جڑ جاتی ہیں۔ ہم لوگ پنکھا جب چلاتے ہیں، پنکھا چلانے کے بعد وہی جو ہے نا وہ ہوائیں جو ہے نا وہ پنکھے کے ذریعے گوبر گیس والی جو ہے نا وہ آ کے جانور کے جسم کے ساتھ 24 گھنٹے لگی ہوئی ہیں۔ اسی وجہ سے جانور جو ہے نا وہ پھر اور زیادہ گرمی کرنا شروع کر دیتا ہے۔ نہلانے کے بعد پنکھا اگر چلانا ہے تو سائیڈ والا چلانا ہے آپ نے، سامنے والا اوپر والا نہیں چلانا آپ نے۔ اس چیز پہ خیال کریں آپ۔ تو اب اس کے سارے جسم پہ ہم لوگوں نے پانی ڈالنا ہے، مطلب جانور جو ہے نا وہ ایک تو طبیعت اس کی فریش ہو جائے گی۔ ہم اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ویڈیو پہ اچھے کمنٹ کریں، جس چیز پہ آپ کو ویڈیو چاہیے ہو انشاءاللہ بتائیں، ہم لوگ اس چیز پہ ویڈیو بنائیں گے۔ بہت سارے دوستوں نے کچھ ایسی چیزوں پہ بتایا تھا کہ ویڈیو بنائیں آپ، ہم لوگوں نے ان پہ بنائی ہے ویڈیو، تو آپ اپنے بھائی کو اجازت دیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں ایک اچھی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔